अमर बेल एपिसोड 43। जहांगीर को तो खुद इस बात बहुत प्रॉब्लम हुआ है। बड़ी मुश्किल से इसने अपनी पोस्ट बचाई है। फॉरेन मिनिस्टर अपने भाई को इसकी जगह लाने की कोशिश कर रहे थे, बल्कि लाने में कामयाब हो गए थे। वो तो बस जब्बार काम आ गया। इसके फादर इन लॉ ने मिनिस्टर के भाई की पोस्टिंग नहीं होने दी। इन्होंने उमर को जहांगीर के एक और दोस्त के बारे में बताया। उमर ने इस बार कोई जवाब नहीं दिया। फिर जहांगीर की इस अचानक शादी की वजह से भी मसला हुआ। एम्बेसी में मौजूद किसी एजेंसी के आदमी ने जहांगीर की शादी से पहले रुशना के हवाले से कोई खुफिया रिपोर्ट भेज दी। फॉरेन मिनिस्टर तो पहले ही ताक में बैठे थे। इन्होंने फौरन शोर शराबा कर दिया। प्रेस तक ये खबर लाने वाले भी वही थे। इनका ख्याल था कि मामला प्रेस तक आएगा तो खूब उछलेगा और फिर वजीर आजम इसे हटाने पर मजबूर हो जाएगा। मगर जब्बार बहुत काम आया। इसने मिनिस्ट्री की एक नहीं चलने दी। लेकिन आखिर कब तक? अब मिनिस्टर मुसलसल ताक में है। चोट खाया हुआ सांप बना बैठा है। फॉरेन सर्विस में इस तरह की सिचुएशन है तो पुलिस सर्विस में तो और भी ज्यादा प्रॉब्लम्स होंगे, क्योंकि वहां सियासी मुदाखलत और भी ज्यादा है। लाइक अंकल के साथ भागते हुए इसने तबसरा किया। अच्छी पोस्टिंग तो वहां भी मुश्किल से ही मिलेगी। हाँ, ये प्रॉब्लम्स तो वहां भी हैं, मगर वहां बंदा जिस भी शहर में पोस्टेड हो, वहां के इंडस्ट्रियल क्लास से कॉन्टेक्ट्स बना सकता है, अच्छा खासा फायदा उठा सकता है। बंदे के पास पावर और अथॉरिटी हो तो समझो सारी दुनिया अपनी है। वो इसे घुर सिखा रहे थे। तुमने इंतखाब में दूसरे नंबर पर कौन सा डिपार्टमेंट दिया है? डीएमजी। और पुलिस सर्विस को किस नंबर पर लिया है? तीसरे पर। बेहतर होता तुम इसे ही पहले नंबर पर रखते। बहरहाल अभी भी वक्त है, तुम सोच लो। मैं जहांगीर से दोबारा बात करूंगा। सब कुछ बदला जा सकता है। इन्होंने इसके सामने जैसे नया रास्ता खोला था। नहीं अंकल, मैं फॉरेन सर्विस से ज्वाइन करना चाहता हूँ। मुझे किसी दूसरे ग्रुप में दिलचस्पी नहीं है। उमर ने इनकार कर दिया। फिर भी एक बार दोबारा सोच लो। नहीं, जो भी पापा ने तय किया है वो ठीक है। लाइक अंकल जॉगिंग करते हुए खामोश हो गए। लाइक अंकल जहांगीर माँ से अपनी दोस्ती पर बड़ा फख्र करते थे और वो इस बात पर भी खासे नाजा थे कि जहांगीर माँ पर मुकम्मल तौर पर एतमाद करता था। उमर से मुलाकात के दौरान भी इन्होंने कई बार इस बात का इजहार किया था और वो सिर्फ मुस्कुरा कर रह गया था। वह इनकी खुशफहमी को बरकरार रखना चाहता था, वरना वो जानता था कि जहांगीर मास जैसा शख्स जो अपने साय पर भी एतबार नहीं करता, वो एक कजन पर कैसे एतमाद कर सकता है। बहुत से दूसरे लोगों की तरह लाइक अंकल भी इनके हाथ की एक कठपुतली की तरह थे, जिन्हें वो बड़ी होशियारी से इस्तेमाल कर रहे थे। उमर सिर्फ इस बात का अंदाजा नहीं कर पा रहा था कि लाइक अंकल इस बात को जानते थे या नहीं। उमर ने लाइक अंकल के बारे में अपने बाप के मुंह से बहुत बार तस्मखाना जुमले सुने थे, और लाइक अंकल वाहिद नहीं थे। वो अपने हर दोस्त और मिलने वाले के बारे में कुछ न कुछ कहते रहते थे। उमर को हैरानी होती थी कि इसके बावजूद इनके दोस्तों की लंबी चौड़ी तादाद में कोई कमी आई, ना ही इन्हें कभी अपने दोस्त से नुकसान पहुंचा था। इसने जहांगीर मास को सिर्फ अपने फ्रेंड्स और कजन का ही नहीं, बल्कि अपने भाइयों के नाम और पोजीशन का भी बुरी तरह इस्तेमाल करते देखा था। और अब जब वो अपने बाप के किसी भी दोस्त से मिलता तो इसे हमेशा इन पर तरस आता। लाई अंकल भी इन्हीं में से एक थे। वो उमर, समरीन आंटी ने दोबारा कॉल की है। मैंने इन्हें बता दिया कि तुम घर पर नहीं हो। वो कह रही थी कि जब तुम वापस आओ तो मैं तुमसे कहूँ कि तुम इन्हें कॉल करो। वो इस वक्त क्लब से वापस आया था। जब लॉन्च में दाखिल होते ही इसे देखकर शांता ने इत्तला दी। उमर एकदम संजीदा हो गया। इन्होंने बस यही पैगाम छोड़ा है? हाँ, बस यही कहा था। इन्होंने तुम्हारे मोबाइल पर भी कॉल की थी, मगर तुमने अपना मोबाइल ऑफ किया हुआ था। शांता ने बात जारी रखते हुए कहा। उमर मजीद कुछ पूछने के बजाय सीधा अपने कमरे में आ गया। मोबाइल ऑन करके साइड टेबल पर रखने के बाद वो नहाने के लिए बाथरूम में चला गया। आधे घंटे के बाद जब वो नहाने के बाद बाहर निकला था तो इसके मोबाइल की बीप सुनाई दे रही थी। इसने कुछ ठिठक कर तहज्जुब के आलम में मोबाइल उठाया था। कॉल करने वाले का नंबर देखकर इसने होंठ भेज लिए। कुछ देर सोचने के बाद एक गहरा सांस लेकर इसने कॉल रिसीव किया। हेलो उमर, मैं समरीन बात कर रही हूँ। दूसरी तरफ से इसे अपने बाप की दूसरी बीवी की आवाज सुनाई दी। हाँ, मैं बोल रहा हूँ। कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ, तुम कैसे हो? फाइन। मैं आज सारा दिन बार बार तुमसे कांटेक्ट करने की कोशिश कर रही हूँ, मगर तुम्हारा मोबाइल ऑफ था। हाँ, मैं कुछ मसरूफ था। आपको कोई जरूरी काम था? दूसरी तरफ चलना में खामोशी रही। फिर समरीन की आवाज सुनाई दी। तुम्हें जहांगीर की शादी का तो पता चल ही गया होगा। हाँ, मैं जानता हूँ, इसने मुख्तसर कहा। तुम ये भी अच्छी तरह जानते होगे कि वो लड़की जहांगीर की आधी उम्र से भी कम उम्र है।
پھر جس طرح کی شہرت وہ رکھتی ہے، میں نہیں جانتی جہانگیر کو کیا ہو گیا ہے، وہ کیوں اس طرح کی حرکتیں کر رہا ہے۔ سمرین کے لہجے سے پریشانی جھلک رہی تھی۔ عمر خاموشی سے اس کی بات سنتا رہا۔ میں اور بچے جہانگیر کی اس حرکت سے کتنے ڈسٹرب ہے اس کا تم اندازہ نہیں کر سکتے، لیکن میں اس سلسلے میں کیا کر سکتا ہوں؟ اس نے ان کی بات کاٹتے ہوئے کہا۔ تم جہانگیر سے بات کرو۔ سمرین کا لہجہ اس بار کچھ دھیما تھا۔ کیا بات کروں؟ دوسری طرف کچھ دیر خاموشی رہی کہ وہ اس لڑکی کو ڈائیورس دے دے۔ آپ کا کیا خیال ہے، میرے کہنے پر پاپا اسے ڈائیورس دے دیں گے؟ اس نے جواباً ان سے پوچھا۔ تم ان کے سب سے بڑے بیٹے ہو، تمہاری بات بہت اہمیت رکھتی ہے۔ آپ اگر ایسا سوچ رہی ہیں تو غلط سوچ رہی ہیں۔ خوش قسمتی سے میں ان کا سب سے بڑا بیٹا تو ہوں، لیکن میری بات ان کے لیے کوئی اہمیت نہیں رکھتی۔ عمر، تم اسے مجبور کر سکتے ہو۔ نہیں، میں انہیں مجبور کر سکتا ہوں، نہ ہی کرنا چاہتا ہوں، اس نے دو ٹوک انداز میں کہا۔ عمر، میں تم سے ریکویسٹ کر رہی ہوں۔ اس بار سمرین کا لہجہ منت بھرا تھا۔ میں ان پر جتنا دباؤ ڈال سکتا تھا ڈال چکا ہوں، ان سے اس موضوع پر میری بات ہو چکی ہے اور یہ گفتگو کچھ زیادہ خوشگوار نہیں رہی، اس لیے میں اس بارے میں کچھ نہیں کر سکتا۔ جہانگیر ہمیں اسلام آباد والے گھر میں شفٹ کرنا چاہتے ہیں، میں جانتا ہوں، مگر میں اور بچے ایسا نہیں چاہتے۔ جہانگیر اپنی اس نئی بیوی کو کیوں نہیں یہاں شفٹ کرتا؟ میں اور بچے اس کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں۔ وہ اس طرح ہمیں اٹھا کر کیسے پھینک سکتا ہے؟ تم کم سے کم اس سے یہ تو کہہ ہی سکتے ہو کہ وہ ہمیں امریکہ میں اپنے پاس ہی رہنے دے۔ میرے کہنے سے کچھ نہیں ہوگا، پاپا میری بات سنیں گے نہ مانیں گے۔ ویسے بھی یہ آپ دونوں کا ذاتی معاملہ ہے، بہتر ہے آپ اسے خود حل کریں، مجھے درمیان میں مت لائیں، اس نے بڑے پرسکون انداز میں کہا۔ جہانگیر کی شادی صرف میرا یا میرے بچوں کا ذاتی معاملہ نہیں ہے۔ کیا تم اس سے متاثر نہیں ہوئے؟ کیا تمہیں شرمندگی نہیں ہوئی کہ اس عمر میں جہانگیر نے اس طرح کی حرکت کی ہے؟ میں اس تکلیف سے بہت پہلے گزر چکا ہوں۔ باپ کی صرف دوسری شادی تکلیف دیتی ہے، تیسری، چوتھی یا پانچویں چھٹی سے کچھ نہیں ہوتا، وہ سب کچھ پھر روٹین لگتی ہے۔ اس کے لہجے کی کاٹ نے سمرین کو چند لمحوں کے لیے خاموش کر دیا۔ میں نے جہانگیر سے شادی تمہاری ماں کی ڈائیورس کے بہت بات کی تھی، مگر اس ڈائیورس کا سبب آپ ہی تھی۔ نہیں، ایسا نہیں ہے عمر، جہانگیر اور زارا کے درمیان انڈرسٹینڈنگ نہیں تھی، پھر تمہاری ماں نے اپنی مرضی سے۔ عمر نے ناگواری سے ان کی وضاحت کو کاٹ دیا۔ میں ماضی میں نہیں جاننا چاہتا کہ کس نے کیا، کس وجہ سے اور کیوں۔ کم سے کم اب مجھے اس بحث سے کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ میں آپ کو بس یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ مجھے اپنے ہاتھ کا ہتھیار بنا کر استعمال کرنے کی کوشش نہ کریں۔ عمر، تم مجھے غلط سمجھ رہے ہو سکتا ہے، بہرحال یہ آپ دونوں کا ذاتی معاملہ ہے اور بہتر ہے آپ اسے خود ہی حل کریں۔ جو کچھ آپ میرے ذریعے پاپا سے کہلوانا چاہتی ہیں وہ خود کہہ دے یا پھر ولی سے کہیں کہ وہ پاپا سے بات کرے۔ ہو سکتا ہے میرے بجائے وہ زیادہ بہتر طریقے سے یہ سب کچھ پاپا تک پہنچا دے۔ دوسری طرف سے فون یکدم بند کر دیا گیا تھا۔ سمرین کے ساتھ اس کے تعلقات میں ہمیشہ ایک تکلف رہا تھا۔ سمرین نے یہ اجنبیت دور کرنے کے لیے پہل کی تھی، نہ ہی عمر نے اس کی کوشش کی تھی۔ عمر اور ان کے درمیان بڑی سرسری اور رسمی سی گفتگو ہوتی تھی۔ عمر کو حیرانی ہوئی تھی کہ سمرین نے اس طرح سے مدد لینے کی کوشش کیوں کی تھی۔ اس کے دل میں سمرین کے خلاف کسی قسم کا کوئی بغض نہیں تھا، نہ ہی اس نے کبھی سمرین کو اپنے ماں اور باپ کے درمیان ہونے والی علیحدگی کا ذمہ دار سمجھا تھا، لیکن اس کے باوجود بھی اس نے سمرین کے لیے کبھی بہت اچھے احساسات بھی نہیں رکھے تھے، اور اس میں بڑا ہاتھ خود سمرین کا ہی تھا۔ تو علیزے بی بی واپس آ چکی ہیں، عمر نے رات کے کھانے کے لیے ڈائننگ روم میں آتے ہی علیزے کو دیکھ کر خوشگوار انداز میں کہا تھا۔ علیزے سپہر کو واپس پہنچ گئی تھی اور اس وقت گھر میں عمر نہیں تھا، وہ رات کو ہی واپس آیا تھا، اور واپس آنے کے بعد ان دونوں کی ملاقات ڈائننگ روم میں ہی ہوئی تھی۔ تو کیا کچھ سیکھا اور دیکھا آپ نے؟ وہ کرسی کھینچتے ہوئے بیٹھ رہا تھا۔ بہت کچھ، علیزے نے مسکرا کر کہا۔ اس بہت کچھ کے بارے میں ہمیں بتانا پسند کریں گی؟ اس وقت سے یہ میرے کان کھا رہی ہے، اب تمہارے کھائے گی۔ نانا نے مسکراتے ہوئے عمر کو جیسے خبردار کیا تھا۔ تو اب کیا خیال ہے این جی اوز کے بارے میں؟ عمر نے گلاس میں پانی ڈالتے ہوئے پوچھا۔ آپ نے این جی اوز کے بارے میں جو کچھ بھی کہا تھا میں اس سے اتفاق نہیں کرتی۔ عمر نے پانی کا گھونٹ لیتے ہوئے گہری نظروں سے اسے دیکھا۔ اس کے ہونٹوں پر ایک مسکراہٹ دوڑ گئی۔ ویری گڈ، اس کا مطلب ہے آپ نے واقعی اپنی سینس آف ججمنٹ کا استعمال شروع کر دیا ہے۔ ویسے کس بات سے ایگری نہیں کرتی تم؟ اس نے پوچھا۔ آپ کی سب باتوں سے، اس نے اپنے پلیٹ میں چاول نکالتے ہوئے کہا۔
सब बातों से? तुम्हारा मतलब है मैंने तुमसे झूठ बोला है? अलीज़ा यकदम गड़बड़ा गई। नहीं, मैंने ये तो नहीं कहा। तो फिर आप क्या फरमा रही हैं? अलीज़ा कुछ देर खामोशी से जैसे अपने लफ्ज़ों को तरतीब देती रही। फिर इसने कहा, आपने एनजीओज़ के बारे में मुझे इन्फॉर्मेशन दी थी, वो ठीक नहीं थी। एनजीओज़ ने इस इलाके में बहुत काम किया है। तुमने इनके स्कूल वगैरह देखे होंगे इसलिए। अलीज़ा ने उमर की बात काट दी। नहीं, बात सिर्फ स्कूल्स की नहीं है। मैंने सिर्फ स्कूल्स ही नहीं देखे, वहाँ और भी कुछ देखा है। मैंने लोगों से बातचीत की है। एक शख्स झूठ बोल सकता है, 2 बोल सकते हैं, मगर हर शख्स तो नहीं। वहाँ हर शख्स यही कह रहा है कि एनजीओज़ की वजह से इस इलाके में बहुत तरक्की हुई है। इस चीज़ पर भी पूरा यकीन नहीं करना चाहिए, जो आँखों देखा हो, ना कानों सुना हो। जारी। रुक जाए। आपने इस वीडियो को लाइक किया? नहीं किया ना? तो प्लीज़ लाइक कर दे। और चैनल को सब्सक्राइब किया? वो भी नहीं किया होगा यकीनन, तो वो भी कर दे प्लीज़। और एंड पे कमेंट किया आपने? नज़र आ रहा है आपने कमेंट नहीं किया, तो वो भी करें, ताकि पता चले ये वीडियो कहाँ से देखी जा रही है। टेक केयर, ओके, अल्लाह हाफ़िज़, टेक केयर, टाटा, बाय बाय।